लखनऊ वाली के जश्न के लिए और आम हाजरीन हाजरीन के लिए यहाँ तशरीफ फरमा है। खुदा आप सब यहाँ उठना बैठना गोल मंजूर फरमाए। हमारा साहब से दुआ लेंगे भी और उनके हक में दुआ भी करेंगे और मार्शल साहब यहाँ तशरीफ फरमा है और दीगर तरीक करने वाले हमारे साथ मौजूद हैं मौजूद है। मौला साहब जान हमारे साथ आप हिफाजत फरमाए। बराए खुशनूद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बाबा जबलन नाराए सलाम इब्तदा कर रहा हूँ जिससे शाबान अब इब्तदा हुई। अली की शेर दिल बेटी ने जब लहजा अली में खिताब किया गया तो जब ललकार के शहजादी ने खिताब किया था लहजा अली में उसको मंजूम शक्ल में जनाब नूर नूर साहब ने लिखा है पेश कर रहा हूँ। अजमत बीबी जानब आलिया सलाम पर बाबा जबलन नारा सलाम आज की शब है बेदारी होना जरूरी है और आप और मैं जिसकी वजह से आज बाइज्जत बैठे हैं आज ये रोज़ा चमक रहा है आज हुसैन का नाम जगह चमक रहा है ये उसी बीबी की अजमत है उसी बीबी की मेहनत है। तो फिर जाकर हम आप कीजिएगा ए शामियों मैं रब की वली बन के आई हूँ। दूसरे तीसरे पर अंदाजा हुआ कि आप कितने थके हुए और कितने जागे हुए हैं। आप सफर भी करके आए जागे हुए भी हैं लेकिन देखना ये जिक्र आपको तवानाई कैसे देता है। ऐ शामियों मैं रब की वली बन के आई हूँ ऐ शामियों मैं रब की वली बन के आई हूँ अब्बासी बहन हूँ अली बन के सुनिएगा तवज्जो के साथ अगला दुआ चाहता हूँ आपसे। किरदार किसका है मेरे किरदार की तरह सालार काफला हूँ अलमदार की तरह सालार काफला हूँ अलमदार की तरह खोलूंगी लब में हैदर करदार की तरह। अब सुनिए तो हैदर करदार की तरह ना खुलेंगे तो क्या होगा खोलूंगी लब में हैदर करदार की तरह खोलूंगी हैदर करदार की तरह हर लफ्ज आज बोलेगा तलवार की तरह हर लफ्ज आज बोलेगा तलवार की तरह बनकर अजल में आई हो शाखें खिलूंगी मैं तलब जो थी वो सब खींच लूंगी चैलेंज आपको आपको अपने रोजे की ज़ियारत नसीब फरमाए उनके रोजे की ज़ियारत के लिए जाएगा और जब दरबार यजीद मलौन में जाएं तो वहां जाकर बीबी का ये चैलेंज आपको नजर आएगा और दुनिया में जहां जाएंगे नजर आएगा। समाज की जगह बीबी कहती है आई हूं अब तो तुमको मिटा कर ही जाऊंगी मैं कौन हूं ये तुमको बता कर ही जाऊंगी मैं हाशमी छलांग दिखा कर ही जाऊंगी मैं हाशमी छलांग दिखा कर ही जाऊंगी
रिया की अदा बन के आई हूँ, मैं सारे अंबिया की दुआ बन के आई हूँ। आपसे बावफा की, आपसे बावफा की वफा बन के आई हूँ, मैं खुद में पूरी कर्बो बला बन के आई हूँ। अब वो चैलेंज जो भी मेरे कहा जाओ हर जगह नजर आएगा, मैं आपसे बावफा की वफा बन के आई हूँ, आपसे बावफा की वफा बन के आई हूँ। जिंदा रहे दाना शहे मशरबे निगाह, मैं सारे अंबिया की दुआ बन के आई हूँ, आपसे बावफा की वफा बन के आई हूँ, मैं खुद में पूरी कर्बला बन के आई हूँ। जिंदा रहेगा नाम शहे मशरक़े निगाह, तुमको बता रही हूँ खयानत है उस तरह, इनकार इस तरफ है तो बयत है उस तरह, तकदीर इस तरफ है निजासत है उस तरह, तकदीर इस तरफ है निजासत है उस तरह, तकदीर सोचे ना तकदीर इस तरफ है निजासत है उस तरह, इस तरफ भाई बैठिए बैठिए जा जगह मिलती बैठिए। हाँ तुमको बता रही हूँ खयानत है उस तरह, इनकार इस तरफ है तो बयत है उस तरह, तकदीर इस तरफ है निजासत है उस तरह, है इस तरफ दुरूद को लानत है, इस तरफ दुरूद को लानत है उस तरह। हमको सैयदा बाजार में खुतबा था बिनते बतूल का, थी शामियों से महव सुखन बिनते मुल्तजा, और आप जरूर तशरीफ लाइएगा, और जहाँ जहाँ भी जश्न के दिन है उनकी खुशियाँ समेटते रहिए।
غازی عباس کا جو ذکر آتا ہے وہاں چار مصرے مولانا ایاز نقوی صاحب کے لکھے ہوئے پیش کر رہا ہوں، ان کی بھی تاکہ ثواب میں شامل ہو جائیں۔ چار مصرے سماعت کیجیے گا کہ ایک باپ اپا نے مار کے پانی کو ڈھو کرے جاگیر، مصرے چار ہے لیکن ہے بہت قیمتی۔ ایک باپ اپا نے مار کے پانی کو ڈھو کرے، جس کے ہاتھ غازی عباس کے قدر بازوں کا صدقہ ہے وہ ہاتھ اٹھا کر دعا ضرور دیجیے گا، اگر دل مصروں کا حق بنے تو، مصروں کا حق بنے تو زبردستی کوئی داد نہیں، جتنی داد آپ نے دی کافی ہے میرے لیے، آپ اس بات آپ خاموش بھی رہے تو میں آپ سے راضی ہو کے جاؤں گا۔ اب چار مصرے سماعت کیجیے گا، ایک باپ اپا نے مار کے پانی کو ڈھو کرے، دریا کو خود ہی پیاس آدھی بنا دیا۔ اب یہ بات کرو کس طرح کیجیے گا، انہوں نے لکھا ایک بار اپا نے مار کے پانی کو ڈھو کرے، دریا کو خود ہی پیاس کا آدھی بنا دیا۔ پانی دیکھتے ہیں نا، پانی بڑا پڑا غازی عباس کی قبر کا، ایک بار اپا نے مار کے پانی کو ڈھو کرے، دریا کو خود ہی پیاس کا آدھی بنا دیا۔ پانی طواف کرنے لگا قبر کا آیا مولانا صاحب نے پڑھا، دیگر شعرا نے پڑھا، ان کا آپ سب نے داد و تحسین سے نوازا۔ جب ہمارا ایمان ہے سننے مولا آتے ہوئے تو پھر خود مولا کا گھر ہے، یہاں تو سارے انبیاء اولیاء اوصیاء تمام اہل بیت آتے ہیں، تو پھر کیوں نہ ہم سب مل کر پڑھیں، کہیں سے مولا علی داد دیں، کہیں سے امام حسین داد دیں، کہیں سے علی اکبر داد دیں، کہیں سے سید سجاد، تو ہم سب نے مل کر یہ مسلم مکمل پڑھنی ہے۔ بڑا خرد امام حسین علیہ السلام آواز بڑا نعرہ صلوات، جان مانگو میں دل نہیں دوں گا، یہ جان لو میں دل نہیں دوں گا، اور دل کیوں اس لیے سماج کی جگہ کیوں نکلا کہ میں دل کیوں نہیں دوں گا، جان میری قیمتی نہیں، میرا دل بہت قیمتی ہے۔ جان مانگو میں دل نہیں دوں گا، جان اپنی آواز پاکستان تک، ہندوستان تک، امریکہ، کینیڈا، جہاں سے بھی آپ وہاں تک پہنچاؤ، دیکھو ہم یہاں تک پہنچ چکے ہیں۔ ہر زمانہ میرے حسین کا ہے، ہر زمانہ میرے حسین، جس کی بڑے خوبصورت انداز سے نازے نیلے کے پڑا تو ان
उनको देखकर मैं भी छेद पढ़ रहा हूँ, देखें अभी रात हो गई, आपने भी रात और सवेरे का जिक्र किया इतफाक से, सुलशाह साहब का कलाम माशाल्लाह आपने बहुत खूबसूरत पढ़ा। यहाँ पर आप देखेंगे ना वहाँ, तो अभी रात हो गई, कुछ घंटे बाद फजर हो जाएगी, यानी इस तहज्जुद के वक्त से लेकर सुबह की फजर तक जब सुबह की रोशनी होगी, तब का सफर ये देखेगा आसमान की तरफ, रोजा हुसैन आंखों में और आसमान की तरफ देखेगा, और फिर दिल में ये शेर आएगा, शेर का लुत्फ जिंदगी भर दीजिएगा कि रात से दिन जो निकलता है, रात से दिन जो ये निकलता है, रात से अच्छा जितनी बड़ी जगह हो है हमारे पाकिस्तान में या इंडिया में, जितनी बड़ी जगह हो उसके लिए शामियाना भी उतना बड़ा चाहिए, ढकने के लिए शामियाना भी उतना बड़ा चाहिए, और खूबसूरत शामियाना चाहिए, तो फूल लगे हुए हों, साफ सुथरा हो। तुम जिसे आसमां समझते हो, तुम जिसे एयरपोर्ट से ट्रांजिट से गुजरते दुनिया में किसी मकाम पर भी अपनाए, तो मातमी जब कोई नजर आए, किसी भी मुल्क किसी भी रंग नस्ल का हो, मातमी जब कोई नजर आए, मान जा कमाल नहीं, कमाल हमारा है कि लफ्ज हमारे दरवाजे पर इजाजत मांगने आते हैं, अगर हम इजाजत दे दे तो शायद मुझ मेरे घर ये शोर
اور شعر آ گیا کربلا ہی میں موجود ہے، ایک قریب جو مقام تھا جہاں پر اسرا شاہ والا حسین نے علی اظہر بخو زمین پہ پھینکنا چاہا تو زمین سے آواز آئی ہے حسین کو نے نہا کیا، اگر زمین پہ آیا قیامت تک اناج کا کھانا نہیں ملے گا۔ امام حسین نے آسمان کی طرف پھینکنا چاہا، آواز آئی ہے حسین کو نے نہا کیا، مولا ایک قطرہ آسمان کی طرف آیا تو قیامت تک پانی کا قطرہ نہیں برسے گا۔ آسمان کہتا ہے پانی کا قطرہ نہیں برسے گا، زمین کہتی ہے خون ادھر آیا تو زمین سے دانا نہیں ملے گا، اناج کا کوئی دانا نہیں ملے گا۔ تو پھر حق بنتا ہے اس بات کو کہنے کا، امام حسین کا روزہ ہے اور منبر حسین کی قسم کھا کر کہہ رہا ہوں کہ ابھرا ہے جو بات کسی وقت سورہ رحمان نماز کے بعد پڑھیں اور اس کے بعد اس شعر کا مزہ لیجیے گا، کیونکہ آپ پوری دنیا میں پھر یہی کہتے جائیں گے کہ اگر معرفت کے ساتھ سورہ رحمان پڑھ دی کہ روز پڑھتا ہوں سورہ رحمان، روز پڑھتا ہوں سورہ رحمان، یہ ترا جس جگہ بنائے جاتے ہیں، جس جگہ